बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा और दोस्तों, आज का लेक्चर भी लाइब्रेरी के हवाले से होगा, जिसमें हम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फ़ातिमी दौर तक कुतुबखानों की तारीख़ पर तबसरा करेंगे। खिलाफत राशिदा, बनी उमैया, बनी उबास और फ़ातिमी दौर के इस्लामी दुनिया में कुतुबखानों पर मुख्तसरन बात होगी। अज़ीज़ तलबा और दोस्तों, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में गोग कुतुबखानों का ख़याल बहुत पुराना है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ज़ाती कुतुबखानों की हद तक तो सबूत मिलते हैं, लेकिन बाकायदा इस्लामी कुतुबखानों के बारे में कोई आसार नहीं मिलते। अलबत्ता तारीख़ इस्लाम कहती है कि बाकायदा कुतुबखानों का आगाज़ खुलफ़ाए राशिदीन के बाद ही हुआ। ये वो ज़माना था कि काफ़ी हद तक उलूम सीना बसीना मुंतकिल करने का रिवाज था। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में पढ़ी लिखी जुमात मौजूद थी, जिसमें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत उस्मान इब्न अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत अली करमल्लाहु वजहू, अमीर माविया और दीगर सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो शामिल थे। चुनांचे जब भी कुरान पाक नाजिल होता, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कातिब को तहरीर करवा देते। चूँकि उस वक़्त कागज़ ईजाद नहीं हुआ था, इसलिए लिखने के लिए पत्ते या चमड़े इस्तेमाल किए जाते थे, उनको महफूज कर लिया जाता था। ये तहरीर हुजरे नबवी या महसूस घरों में रखी जाती थी और यही हुजरे नबवी या घर कुतुबखानों की इब्तिदाई शक्ल कहलाई जा सकती है। इसी तरह लोग हदीसें भी लिख लिया करते थे, उनको महफूज कर लिया करते थे, लेकिन उसके लिए कोई ख़ास जगह महसूस ना थी, बल्कि लोग अपने अपने घरों ही पर रखते थे। अगर हम दौरे खिलाफत राशिदा की बात करें 11 हिजरी से 40 हिजरी तक, तो पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद पहला खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर हुकूमत जंगों की नज़र हो गया, क्योंकि शोरशों का दौरा था। मुसलमान भी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के रंज व गम से संभाले ना पाए थे, इसलिए कुतुब और कुतुबखानों पर ख़ास तवज्जो ना दी जा सकी। दौरे खिलाफत राशिदा में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का अहद हर लिहाज से नहायत दरख्शा था। उन्होंने तालीम को भी नहायत तरक्की दी। तमाम मफतूहा इलाक़ों में इब्तिदाई तालीम के लिए मकादिब कायम किए, जहाँ कुरान पाक, इखलाकी अशार, ज़रबुल मिसाल की तालीम दी जाती थी। मुक़्तदर और अहले इल्म सहाबा को मुख्तलिफ़ अज़ला में हदीस व फ़िक़्ह की तालीम के लिए मुकर्रर किया गया था। खाना बदोशों के लिए कुरान पाक की तालीम जबरी व लाजमी थी। हज़रत उमर ताला अन्हु के आखिरी दौर हुकूमत और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में कुरान व हदीस कुतुब की शक्ल में महफूज किया जाना रिवायत में मिलता है, बल्कि जब हुफ़ज़ा की एक जुमात शहीद हुई तो बाकायदा कुरान पाक की तदवीन का काम हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने ही से शुरू हो गया था, लेकिन कुरान पाक की कुतुब की शक्ल में तकमील हज़रत उस्मान रज़ी ताला अन्हु के दौर हुकूमत में हुई। चुनांचे कुरान पाक के कई नुस्ख़ों की कुतुब करके मुख्तलिफ़ दौरुल हुकूमत और बहुत से नुस्खे बैरूनी ममालिक भेजे गए। चुनांचे आज भी वो नुस्खे हज़रत उस्मान रज़ी ताला अन्हु की शहादत के वक़्त उनके पास मौजूद था, जो आज तुर्की में मौजूद है। ये तमाम नुस्खे मस्जिदों या घरों में रखे जाते, लेकिन उनके रखने की कोई ख़ास तरतीब ना थी। बहरहाल तालीम व ताल्लुम पर खुलफ़ाए राशिदीन के ज़माने में ख़ास तवज्जो की वजह से जहन ये तस्लीम करने को तैयार नहीं कि उस ज़माने में कुतुब मौजूद नहीं थी। कुतुब मौजूद थी, लेकिन उनकी शक्ल व सूरत आज के ज़माने से ज़रा मुख्तलिफ थी। हम ये कह सकते हैं कि खुलफ़ाए राशिदीन के ज़माने में कुतुब की तरवीज व तरक्की में कुछ न कुछ ज़रूर हुआ। अज़ीज़ तलबा और दोस्तों, बनी उमैया का दौर 661 ईस्वी से 750वीं ईस्वी तक का दौर है। खुलफ़ाए राशिदीन के दौर में जो सरगर्मी कुतुबखानों की शक्ल धारने में हुई, बनी उमैया के ज़माने में उसमें और तेज़ी पैदा हो गई। अमीर माविया कातिब वही थे और हुकूमती बनी उमैया के बानी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामूर सहाबा में उनका शुमार होता है।
کاتب ہونے کے ناطے انہوں نے علوم کی نشر و اشاعت میں اہم کردار ادا کیا۔ چنانچہ انہوں نے حضرت جراحی کو اس عظیم کام پر مامور کیا کہ وہ گزشتہ اقوام اور ملوک عرب و عجم کے احوال، اخبار و اختلاف اسناد کے بارے میں معلومات حاصل کرے اور انہیں لکھوائے۔ مشہور عیسائی طبیب ابن اسال کے ذمہ یہ کام لگایا گیا کہ وہ طب کی یونانی کتب کا عربی میں ترجمہ کرے، چنانچہ اس نے اپنے فرائض منصبی کو خوب نبھایا۔ مورخین کہتے ہیں کہ یہ ترجمے عربی زبان کے ذخیرے میں اپنی نوعیت کا پہلا اضافہ ہے۔ دیگر اقوام کے علوم کو اسلامی دنیا میں سب سے زیادہ عروج بنی عباس کے دور میں ہوا تھا۔ بنی عباس کا دور 750 عیسوی سے 1258 تک محیط ہے۔ بنی عباس کا دور حکومت جہاں علم و ادب کے لحاظ سے عظیم دور ہے، وہاں کتب خانوں کے قیام میں بے مثال اور سنہرا ہے۔ ان خلفاء میں بعض ایسے اہل علم بھی گزرے جو بہت سے علوم عقلی و نقلی میں کامل درسگاہ رکھتے تھے۔ ابو جعفر منصور فلسفہ، فقہ اور علوم نجوم کا جید علماء تھا۔ ہارون رشید اور مامون رشید بھی اپنے وقت کے علماء میں شمار ہوتے تھے۔ ان کا عہد خلافت میں فلسفہ اور کی بہت سی کتب کے ترجمے ہوئے۔ ہارون رشید ایک دور اندیش خلیفہ تھا۔ علم کی اہمیت کو بانتے ہوئے اس نے اس کے فروغ کے لیے کاغذ سازی کے کارخانوں کو فروغ دیا۔ دوستو اور عزیز طلباء، اس سے ہمیں یہ بھی اندازہ ہوتا ہے یا یہ ہمیں ملتا ہے تاریخ کے اوراق میں کہ کاغذ سازی کے جو کارخانے کا فروغ ہے وہ ہارون رشید کے دور میں ہوا۔ یہی وجہ تھی کہ تالیف و تصنیف میں اضافہ ہوا۔ شاہ روم سے افلاطون، ارسطو، سقراط، بقراط، کولڈیس، بطلیموس کی تمام دستیاب تصانیف حاصل کر کے ان کی بڑی تعداد میں تراجم کرائے۔ صرف یہی نہیں بلکہ عوام کے مطالعے کے شوق بڑھانے کے لیے خصوصی انتظامات کیے گئے۔ اس کا نتیجہ بیت الحکمت کی شکل میں نکلا جس نے پوری عباسی دور حکومت کو چار چاند لگا دیے۔ بیت الحکمت کو آج بھی اسلامی دنیا ایک عظیم کتب خانہ تصور کرتی ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے امراء بھی خلفاء کی تقلید میں ذاتی کتب خانے بنانا شروع کر دیے، اس پر کثیر مال خرچ کرنا شروع کر دیا۔ عزت والا ہی ٹھہرا جس کے پاس سب سے زیادہ کتب کا ذخیرہ ہو۔ یہ علم ہی کی برکت تھی کہ بغداد کے باشندے مجموعے محسن خوش طبع، ذہین و لطیف المزاج تھے۔ اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ باقی دنیا اسلام میں علم کا وجود نہ تھا اور نہ ہی کتب خانوں تھے۔ مسلمانوں نے جس کثرت سے جا بجا کتب خانے اور دارالعلوم قائم کیے، دنیا میں اس کی نظیر نہیں ملتی۔ دور عباسی کو اسلامی دنیا کا روشن ترین دور تصور کیا جاتا ہے۔ عباسیوں نے علم کو کتب خانوں کی صورت میں محفوظ کیا، رہتی دنیا کو یہ بات بتلائی کہ اگر ترقی کی راہ پر گامزن ہونا ہے تو کتب خانے اس کا واحد ذریعہ ہے۔ یہی وجہ تھی کہ مسلمانوں کو جو حقیقت عزت و تکریم اس وقت حاصل تھی وہ پھر لوٹ کر نہ آ سکی۔ عزیز طلباء اور دوستو، فاطمی دور کی ابتدا 297 ہجری میں مصر سے ہوئی۔ یہ وہ دور تھا جب اسلامی دنیا کے تمام سربراہان مملکت کتابیں جمع کرنا فخر سمجھتے تھے۔ فاطمی سربراہوں کا بھی یہی مشغلہ تھا۔ ان کا بنیادی مقصد چونکہ شیعہ عقائد کا فروغ تھا، چنانچہ ان کے پاس کتابوں اور دستاویزات کی کثیر تعداد موجود تھی جو انہیں اپنے بزرگوں سے ملی تھی۔ وہ سفر و حضر میں ان کو اپنے ساتھ رکھتے تھے۔ الماز پہلا فاطمی حکمران تھا جس نے قاہرہ کا شہر آباد کیا اور مشہور جامعہ ازہر کا قیام عمل میں آیا۔ اس جامعے کا قیام ہونے سے پورے عالم اسلام کے لیے علوم و فنون کے دروازے کھل گئے۔ ذاتی اور عام کتاب خانوں کے علاوہ فاطمی خلفاء نے اسلامی روایات کے مطابق مساجد کے متصلہ کتب خانوں کو رواج دیا۔ ان میں نہایت خوبصورت نادار موضوعات جمع کیے۔ ان مساجد کو اوقاف کی تحویل میں رکھا۔ کتب خانوں کا مسجد سے مستقل دینے کا سلسلہ سلطان عبدالعزیز تک قائم رہا اور ان کے حکم سے الگ عوامی کتب خانے بنا دیے گئے۔ دوستو اور عزیز طلباء، اگر آج کے لیکچر میں ہم 3 اہم باتیں یا نکات پر بات کریں تو وہ یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں پتوں اور چمڑے پر تحریر کیا جاتا تھا اور یہ تحریریں حجر نبوی یا محفوظ گھروں میں رکھی جاتی۔ خلفائے راشدین کے دور میں کتب کی ترویج و ترقی کے لیے اہم اقدامات کیے گئے۔
جبکہ دور بنی امیہ میں کتب خانوں کا باقاعدہ آغاز ہوا اور یہ دور کتب خانوں کا اہم ترین دور کہلاتا ہے۔ عزیز طلباء اور دوستو، آج کے لیکچر میں اتنا ہی۔ انشاءاللہ نئے لیکچر میں لائبریری کے حوالے سے ہم دوبارہ حاضر ہوں گے۔ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔